अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। हकीकी खुशी और खुशहाली, सेहत और दौलत और वसाइल हासिल करने के लिए अल्लाह ताला के कौन से कवानीन हैं जो अल्लाह ने हमें बताए हैं, यानी यूनिवर्सल कवानीन हैं, उनको हमें समझना चाहिए, उनको अप्लाई करना चाहिए, उनको हमें बुरे कार लाना चाहिए। तो खुशहाली, सेहत, तंदुरुस्ती, पैसा, वसाइल सब कुछ आ सकता है। हज़रत इंसान को अल्लाह ने जब पैदा किया तो अशरफुल मखलूक़ात पैदा किया। जब पैदा किया तो फरिश्तों को कहा कि ताज़ीम से सजदा करें, इतनी बड़ी जो है ना मैंने क्रिएशन जो है पैदा की है। तो फरिश्तों ने सारों ने सजदा किया ताज़ीम से, सिर्फ इब्लीस ने नहीं किया क्योंकि वो जेलस हो गया, हसद का शिकार हो गया। आज आपके यहाँ दाएं बाएं लोग आपसे हसद का शिकार होंगे इस वजह से कि वो अपने ऊपर काम नहीं करते और वो फिर आपके साथ हसद करते हैं। मजबूरी है उनकी, क्योंकि वो काम करने के लिए हमारा चैनल प्रॉपर्टी टीवी सब्सक्राइब करना पड़ेगा, घंटे का बटन प्रेस करना पड़ेगा, वीडियोस देखनी पड़ेगी ताकि आप हमारी जो फ्रीक्वेंसी है जो आपके साथ वीडियोस की है उसके साथ अलाइन हो जाए, सो दैट कि उससे हम मैक्सिमम फ़ायदा उठा सकें। तो शैतान ने नहीं सजदा किया। अच्छा, वो तो एक अलग मामला है कि अल्लाह ने उसको कहा कि तू मेरे बंदे को बहका ले, ये तहज्जुद भी पढ़ेगा, ये नमाज़ें भी पढ़ेगा, ये अच्छे काम भी करेगा और दुनिया के लिए फलाह का बाइस भी बनेगा। अल्लाह ने ये फ़ख्र से इंसान को कहा कि ये करेगा तो तू जो कर सकता है इसका लिए कर ले। तो आज अगर हम अल्लाह के रास्ते के ऊपर होंगे तो यकीन करिए गैबी रहमतें, बरकतें हमारे ऊपर आएंगी। और सुबह तहज्जुद, आजकल मैं अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रहा हूँ तहज्जुद और फजर के बारे में। अल्लाह ताला का फरमान ये है कि अल्लाह निचले आसमान पे आ जाते हैं और आके आवाज़ें देते हैं, मतलब फरिश्ते आवाज़ देते हैं, कोई है कि जिसके लिए जिसकी वो की जाए, जिसके दर्जात बुलंद किए जाएं, उसको रहमतें बरकतें दी जाए। अल्लाह निचले आसमान पे आते हैं और हम सोए होते हैं। देखिए कितनी जो है ना वो दुख और उसकी बात है कि हमें इस चीज़ का एहसास नहीं। तो कुदरत, हम जो सुबह उठेगा, जो सुबह उठ के अल्लाह को याद करेगा, तहज्जुद पढ़ेगा, जिक्र अज़कार करेगा, नमाज पढ़ेगा, तो सारा दिन उसका जो काम करना है उसमें अल्लाह की गैबी मदद, गैबी बरकतें आती जाएंगी। ये खुदा का, अल्लाह ताला का एक कानून और सिस्टम है जिसको हम ओवरलुक कर देते हैं और हम दुनियावी कामों में इतने महब हो जाते हैं कि पूरी पूरी रात जागते रहते हैं और सुबह हम सोए होते हैं और हमें उन अहकामात और उसका अंदाज़ा नहीं होता जिससे हम नुकसान उठा रहे होते हैं। अल्लाह ताला के जो कवानीन है उसमें एक ये कानून भी है कि हम अपना काम जो है वो उसको ईमानदारी से करें। अब हमें ईमानदारी से काम करने से कोई दुनिया की ताकत रोक नहीं सकती। असल मसला ये होता है कि हमारा यकीन नहीं होता कि ईमानदारी से फ़ायदा ज़्यादा है, ईमानदारी से ज़्यादा कारोबार है, ईमानदारी से ज़्यादा बरकत है, ईमानदारी से ज़्यादा रहमत अल्लाह ताला की है। क्योंकि अल्लाह का फरमान है, अल्लाह का कानून है ये कि ईमानदार जो होगा उसको फ़ायदा होगा, सही रास्ते पे होगा जो होगा वो फलाह पाएगा। और फलाह का जो मफहूम है वो कोई इतना वसी और रीज़ है कि आज दुनिया जो साइंटिस्ट हैं वो ये इन्वेंट कर रहे हैं कि जी इतनी दुनियाएँ हैं, इतनी जो है ना वो कहकशाएँ हैं, इतनी बड़ी वसी और रीज़ कायनात है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया, उसका मफहूम है कि अल्लाह ने मोमिन के लिए जन्नत रखी है कि अगर आप अच्छे अमाल करेंगे तो वो मिलेगा। तो अगर अल्लाह के जो कवानीन है अगर हम उसको बुरे कार लाएं, यानी पूरा भरपूर काम करें, ज़िम्मेदारी से, हाजिर दिमागी से, टोटल एम्फेसाइज करें, इस चीज़ को छोड़ने के लोग क्या कहेंगे, हमारा जो मुआशरा है वो इस उलझन का शिकार है कि लोग क्या कहेंगे। आप देखिए कारोबारों की मैं आपको बात बताऊँ कि हमारे यहाँ भी रात 3 बजे 4 बजे तक जो है वो दुकानें खुली होती हैं, चाय खाने के मराकज़ खुले होते हैं, लेकिन सुबह फजर की नमाज के फौरी बाद दुकानें नहीं खुलती। आप देख लीजिएगा, अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ जाए तो आप जाके देखिएगा दुकान कोई भी नहीं खुली होगी। क्या उसमें ग्राहक नहीं है? नहीं, ऐसा नहीं है, ग्राहक मौजूद है, लेकिन हमने जो दुनिया को देखा देखी, हमने भी वही करना जो दुनिया कर रही है। दुनिया जहन्नम में जाएगी, हमने भी साथ ही जाना है क्योंकि दुनिया जा रही है। इसको कहते हैं रैट रेस। जिंदगी में हमेशा इस भेड़ चाल से निकलें, कहीं भी हो वो ना करें ये सारी दुनिया जो कर रही है, वो ना करें। अगर वही करेंगे जो सारी दुनिया कर रही है तो फिर वही मिलेगा जो सारी दुनिया को मिल रहा है। जो दुनिया के ग्रेट्स हैं, जो बहुत सक्सेसफुल लोग हैं, वो मुख्तलिफ कर रहे हैं, वो इन्वेंशंस कर रहे हैं, वो नए नए बिजनेस कर रहे हैं, नए नए स्टार्टअप्स खोल रहे हैं, वो नई नई रास्ते तलाश कर रहे हैं और इसलिए वो बहुत कमा रहे हैं। और जो लोग वही कर रहे हैं जो दुनिया कर रही है तो वो इसलिए उनकी गुर्बत, तंगदस्ती, बेहाली देखने से तल्लुक़ रखती है, ठीक है ना।
لوگ تو نعوذ باللہ اللہ کو الزام ڈال رہے ہوتے ہیں کہ بھئی ہمیں غریب رکھا ہوا ہے، حالانکہ اللہ نے تو کسی کو نہیں غریب رکھا. اللہ تو خود کہہ رہا ہے کہ رحمتیں برکتیں ان کے لیے جو ایلیجیبل ہوں گے اس کے لیے، کیونکہ یہ دنیا عالم اسباب ہے، اس میں ہم نے اسباب پیدا کرنے ہیں کسی بھی طرح کے، اور اس کے بعد ہمیں ملنا ہے. تو اللہ کے جو قوانین ہیں ان کو ہم سمجھیں. اللہ کا قانون ہے کہ ہر جو اللہ نے مخلوق پیدا کی ہے وہ کسی نہ کسی وجہ سے ہے، اس کا کوئی نہ کوئی پرپز اور مقصد ہے. اب اللہ نے پرپز سے پیدا کی ہے، ہم اپنا مقصد بھول گئے. تو اگر فرض کریں کوئی بندہ اپنا مقصد بھولا ہوا ہے تو وہ کہاں پہنچے گا؟ کہیں بھی نہیں. اگر اس کو مقصد بتاؤ تو وہ اس مقصد کے اوپر ایمفسائز کرے گا، تو وہ منازل طے کرے گا، وہ اللہ کے ہاں سے وہ برکتیں اور رحمتیں سمیٹے گا کہ دنیا حیران ہوگی کہ یار یہ جو ہے، یہ بندہ جو ہے وہ کدھر سے کدھر پہنچ گیا. اس کی وجہ یہ کہ اس نے اپنے آپ کو جانا، اس نے یہ جانا کہ اللہ کیا چاہتا ہے، اور اس نے یہ جانا کہ اصل رول آف دا گیم کیا ہے جو اللہ تعالیٰ نے ڈیزائن کی ہے نا. ایک رول آف دا گیم ہے جو ہم لوگوں نے، انسانوں نے بنائے ہوئے ہیں. اس میں کیا ہے؟ اس میں نفرت ہے، اس میں ناانصافی ہے، جیسے ہمارے پاکستان میں اس وقت ہو رہی ہے. جج خریدے جا رہے ہیں، جج ریزائن کر رہے ہیں، جو آنےسٹ جج ہے وہ ریزائن کر رہے ہیں کیونکہ ان کو اپنی عزتوں کے مسئلے ہیں، ان کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. اور جو 2 نمبر جج ہیں وہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، اور جو جج چیف جج ہے، چیف جسٹس ہے، اس کے پاس بھی منی ٹریل نہیں ہے. اور جو بندہ جس کے لیے وہ انصاف دے رہا ہے اس کے پاس بھی منی ٹریل نہیں ہے کہ وہ پیسہ کہاں سے آیا. دونوں نے پیسہ یہیں سے لوٹا پاکستان میں، دونوں 2 نمبر، اور دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے لیے جو ہے نا وہ کام کر رہے ہیں. اور ایک ظلم، زیادتی، ناانصافی، بربریت اور تباہی کا ایک بازار گرم ہے جو کہ اسٹیبلشمنٹ نے مجموعی طور پہ کریٹ کیا گیا ہے. اور اس کے نوکر جو ہیں وہ بڑی بھرپور طریقے سے اس 2 نمبر کے کام کے اندر اپنا بھرپور حصہ ڈال کے اپنا حرام کما رہے ہیں. آپ دیکھ لیجئے، اور آپ انہیں دیکھیں وہ بڑے پکے سچے مسلمان ہیں، وہ آپ ان کو دیکھیں گے تو وہ کرتوت دیکھیں کیا ہے تو آپ اندازہ ہوگا. تو اگر یہ ججز، یہ جرنیل، یہ سارے وہ جو ذمہ داران ہیں وہ کریں گے جو ان کی ڈیوٹی ہے، آئین کے اندر ان کا رول ہے، تو یہ دنیا بھی ان کو یہ حاصل کریں گے اور آخرت بھی اچھی ہو جائے گی. لیکن یہ اس دنیا میں بھی ذلیل ہوں گے اور آخرت میں تو ڈیفینیٹ ذلیل ہوں گے. کوئی اتنا بڑا مقام و مرتبہ دیا تو آپ نے ناانصافی کی، تو ان کا کیا حشر ہوگا وہ آپ دیکھنے والا ہے. تو یہ قوانین کی خلاف ورزی ہے، اللہ کے قوانین کی خلاف ورزی ہے، تو ان کو کیا ملے گا اس دنیا سے؟ آپ دیکھ لیجیے گا، ان کا حشر دیکھ لیجیے گا. ماضی میں جنہوں نے اس ملک کو لوٹا ان کا حشر دیکھ لیجیے کیا ہوا. تو اللہ کے قوانین کی خلاف ورزی ہے، سیدھا اس کا سیدھا ان کو جو ہے نا وہ جواب ملے گا. اچھا، غریب آدمی جو ہے وہ اصل میں کیونکہ ان لوگوں کو دیکھ رہا ہوتا ہے، جو ہی کلچر چل رہا ہے، جو ہی اوپر ہو رہا ہے، وہ دنیا ویسا ہونا چاہتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ کیونکہ اس کا میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ کے جتنے بھی پیغمبر آئے، نبی آئے، جتنے اللہ کے برگزیدہ لوگ آئے، ان کو کتنے مشکلات کا سامنا تھا. میں جو آپ کو تو ہوگا تو یہ تو کوئی معاملہ ہی نہیں ہے. جب ان کو جو اللہ نے تفویض کیے تھے، اللہ نے جو بھیجے تھے لوگ، ان کے لیے اتنے مسائل تھے، ان کے لیے اتنے رپھڑ تھے. آپ سوچیں گے، اور کسی کو آگ میں جلانے کی کوشش کی، کسی کو شہید کرنے کی کوشش کی، کسی کو شہید کر دیا گیا، کیا کچھ ہوا. تو عرض یہ ہے کہ یہ جو انسان ہے، یہ اگر اللہ کے راستے کے اوپر چلے، اس طریقے کے اوپر چلے جو کہ اللہ نے واضح بیان فرمایا، تو اس کا فائدہ ہے. نہیں جاتا تو اس کا نقصان ہے. جو ہی اس ڈائریکشن کو سمجھ جائے، جو ہی اپنے مقصدیت پہ چلا جائے، مقصد کو سمجھ جائے، وہ ضرور بہت کامیاب ہوگا. اور حقیقی سچی خوشی، روپیہ پیسہ، وسائل، جائیداد، سب کچھ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ اپنے خزانوں سے انسان کو دیں گے، اگر وہ اللہ کے نظام کے تحت جو ہے وہ کام کر رہا ہوگا اور ایک بہترین زندگی جیے گا اور آخرت بہترین ہوگی. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.